नाज़रीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक क्लिप मौसूल हुआ जिसमें उन्होंने एक निहायती मज़ाहिया चैलेंज शुरू किया है, जबकि ये मज़ाहिया इसलिए मैं कह रहा हूँ जो कि इनके जो अपने एक करीबी साथी हैं अली हसन नकवी साहब, वो कई बार इस चीज़ का इतराफ़ कर चुके हैं कि मिर्ज़ा साहब शिया किताबों से बिल्कुल जाहिल हैं, शिया किताबों का उनका मुतालिया नहीं है, और हमें भी अक्सर वो कहते हैं कि आप इंजीनियर मिर्ज़ा साहब की शिया किताबें गिफ्ट करें ताकि वो पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक क्लिप मौसूल हुआ जिसमें उन्होंने एक निहायती मज़ाहिया चैलेंज शुरू किया है, जबकि ये मज़ाहिया इसलिए मैं कह रहा हूँ जो कि इनके जो अपने एक करीबी साथी हैं अली हसन नकवी साहब, वो कई बार इस चीज़ का इतराफ़ कर चुके हैं कि मिर्ज़ा साहब शिया किताबों से बिल्कुल जाहिल हैं, शिया किताबों का उनका मुतालिया नहीं है, और हमें भी अक्सर वो कहते हैं कि आप इंजीनियर मिर्ज़ा साहब के लिए शिया किताबें गिफ्ट करें ताकि वो पढ़ें। अब देखते हैं कि ये मशहूर होने के लिए इन्होंने शुरू में कैसे कैसे चैलेंज किए हैं, और लोग भी फिर पीछे माशाल्लाह चल पड़े। बोल सकते थे, लिहाजा अहले तशय्युअ का ये जो मौक़िफ़ है कि यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अली को अपना वसी बना दिया था, ये बिल्कुल फजूल है। और मैं आज इस वीडियो के बिहाफ पर दुनिया के तमाम अहले सुन्नत को ये चैलेंज करता हूँ कि अपने उसूल मुहद्दिसीन पर एक किताब दिखाएं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाय नेम अपने बाद सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ को अपना खलीफा बनाया। तो लिहाजा ये अहले सुन्नत का सर दर्द है कि वो नहीं दिखा सकते, और उन्होंने इसका एतराफ़ भी किया कि भाई हज़रत अबू बकर की खिलाफत के ऊपर हमारे पास कोई नस्ब भी नहीं है। अब देखते हैं जनाब शियों के बारे में क्या कहते हैं। ये तो सहाबा का इजमा हुआ था, नहीं है? इसी तरीके से अहले तशय्युअ को भी ये चैलेंज है, और मैं कई दफ़ा दे चुका हूँ। ये कई दफ़ा अहले तशय्युअ को चैलेंज दे चुके हैं और अब दोबारा दे रहे हैं, सुनिएगा। अपने उसूल मुहद्दिसीन पर एक हदीस साबित कर दे कि गदीर खुम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि मेरे बाद ये खलीफा है, मेरा नायब होगा उम्मत में। ये उनके यहाँ भी नहीं मिलता, वो कहते हैं इशारे मिलते हैं, इशारे तो इधर भी पड़े हैं। अब देखते हैं कि अमीरुल मोमिनीन ने भी और हमारे आइम्मा ने भी इसी हदीस गदीर से इस्तिदलाल किया या नहीं किया कि रसूलुल्लाह ने गदीर खुम के मकाम पर अमीरुल मोमिनीन की इमामत और विलायत का ऐलान किया था। वहाँ पर जो लफ्ज़ मौला था उससे मुराद अमीरुल मोमिनीन की खिलाफत मुराद था। अब देखते हैं खुद हमारे ही अपने ही उलमा ने इस हवाले से क्या बयान फरमाए। सबसे पहले देखते हैं कि अमीरुल मोमिनीन के हवाले से क्या नज़रिया था, ताकि मिर्ज़ा साहब की ये जो शुरली है ये उन्हीं को हम वापस हदियतन गिफ्ट कर दें। ये अलकाफ़ी, ये काट के ये इसमें काट देना। अब हम देखते हैं शिया किताबों में इस हवाले से हमें क्या मिलता है। ये अलकाफ़ी है, रोज़तुल काफ़ी अलजुज़ुस्सामिन। इधर मुलाहज़ा फरमाएँ, अमीरुल मोमिनीन का एक पूरा खुतबा, रिवायत की सनद भी बिल्कुल दुरुस्त है। अमीरुल मोमिनीन यहाँ पर आकर पहले तो वो जो पहले वाले खुलफा थे उनकी करतूतों का जिक्र करते हैं, उनकी बिदतों का जिक्र करते हैं। उसके बाद क्या बयान फरमाते हैं, फरमाते हैं कि वफ़रदा इमामती मिन किताबिल्लाह अज़्ज़ा वजल व सुन्नत रसूलिल्लाह, कि मेरी इमामत अल्लाह की किताब से और रसूल की सुन्नत से फ़र्ज़ की गई है, वाजिब करार दी गई है। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि इशारे हैं, अमीरुल मोमिनीन खुद बयान फरमा रहे हैं कि मेरी इमामत इजमा नहीं है, मेरी इमामत ये नहीं है कि पहला दूसरे को बना के जा रहा है। वो जो आपके अहले सुन्नत के यहाँ मुख्तलिफ खिलाफत बनाने के प्रोटोकॉल्स हैं वो ये नहीं, बल्कि अमीरुल मोमिनीन इस्तिशाद फरमा रहे हैं कि किताबुल्लाह व सुन्नत रसूल, रसूल की सुन्नत में ये मौजूद है, अल्लाह की किताब में ये मौजूद है कि मुझे अपना जानशीन रसूलुल्लाह ने मुकर्रर किया, मुझे अपना खलीफा रसूलुल्लाह ने मुअय्यन किया। उसके बाद हम देखते हैं दीगर किताबों की जानिब। ये मुलाहज़ा फरमाएँ दोबारा से अलकाफ़ी, इसमें जब हम जाते हैं इसकी पहली जिल्द, यहाँ पर रिवायत की सनद जो है ये हसन है। यहाँ पर क्या बयान फरमाते हैं ये देखिएगा। इस हदीस में कहते हैं कि अल्लाह ताला ने रसूल को हुक्म दिया बे विलायत अली, अमीरुल मोमिनीन की विलायत का हुक्म दिया। अब कैसे हुक्म दिया है उसके लिए, जैसा कि अभी अमीरुल मोमिनीन ने बयान फरमाया, ये हम यहाँ से आपको दिखा रहे हैं कि वो कौन सी आयात हैं, वो कौन सी सुन्नत रसूल है कि जिसके बारे में अमीरुल मोमिनीन ने वहाँ पे इशारा फरमाया कि फ़रज़ल्लाहु, अल्लाह ताला ने मेरी इमामत को फ़र्ज़ किया है अपनी किताब में, रसूलुल्लाह की सुन्नत में। ये यहाँ पर उसकी वजाहत हमें देखने को मिलती है कि पहली आयत इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युकीमूनस्सलाता व युतूनज़्ज़कात, फ़रज़ विलायत उलिल अम्र, उलिल अम्र की विलायत को यहाँ पर फ़र्ज़ करार दिया है। उसके बाद अल्लाह ताला ने वही की किसको, रसूलुल्लाह को। क्यों? क्योंकि रसूलुल्लाह जो हैं वो इस हवाले से, अब यहाँ आगे खुद ये रिवायत अगर हम पीछे देखें, फलम यदरू मा है, लोग नहीं जानते थे ये क्या कौन सी विलायत मुराद है। तो अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह को हुक्म दिया कि अन युफस्सिर लहुमुल विलाया, कि वो विलायत को लोगों के लिए क्या करें, वाज़े करें। कमा फस्सर लहुमुस सलात, जैसे सलात को लोगों के लिए तफसीर की, ज़कात को तफसीर किया, सोम को, हज को। फलम्मा आताहु ज़ालिक मिनल्लाह ज़ाका बिज़ालिक सद्र रसूलुल्लाह, जब इस चीज़ का हुक्म आया तो रसूलुल्लाह को थोड़ी सी परेशानी हुई
کہ بھائی یہ لوگ جو ہیں وہ مرتد نہ ہو جائیں، تخوف ان یرتدوا عن دینہم وان یکذبوہ، اور رسول اللہ کی تکذیب نہ کر دیں، دین سے نہ پھر جائیں. تو پھر رسول اللہ نے وحی کی، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، آپ پہنچا دیں جو آپ کے رب کا پیغام ہے وہ آپ پہنچا دیں. کیوں؟ یہ اس قدر اہم ہے کہ وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا تو آپ کی رسالت ادھوری رہ جائے گی. آپ نے رسالت کی جو ایک آپ کو ذمہ داری ملی تھی وہ ذمہ داری میں کوتاہی ہو جائے گی. تو لہٰذا یہ پیغام پہنچا دیں. وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اللہ آپ کو ان لوگوں سے بچائے گا، ان لوگوں کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اب وہ کہتے ہیں فَصَدَّ بِأَمْرِ اللَّهِ تَعَالَى ذِكْرُهُ، تو اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو کیسے رسول اللہ نے انجام دیا؟ فَقَامَ بِوِلَایَةِ عَلِيٍّ، امیر المؤمنین کی ولایت کا اعلان کر کے. انجینئر مرزا صاحب، شیعوں کو چیلنج ہے، اور میں کئی بار کر چکا ہوں، بابا شیعوں کی کتابیں تم نے کبھی باہر سے بھی دیکھی ہیں؟ یہ شیعہ کی کتابیں ہیں، یہ ایک بچوں والی باتیں ہیں کہ بھئی جب شیعوں کا آپ دیکھیں، شیعہ جو ہے وہ پوری طول تاریخ میں دعویٰ کرتے آئے ہیں کہ ہم امامت کو منصوص من اللہ مانتے ہیں، اور پھر اپنے استاد کی کہنے پہ وہ مفتی اسحاق بھی یہ بات کرتا گیا، اور یہ بھی جناب پیچھے انہی کے باتوں کو فالو کرتے ہوئے انہی کی باتیں دہراتے ہیں کہ جی شیعوں کے پاس تو نص ہی نہیں ہے، شیعوں کے پاس تو نص ہی نہیں ہے. فقام بولایت علی یوم غدیر خم، غدیر خم کے مقام پر امام علی علیہ السلام کی امامت کا اعلان کیا گیا. فنادى الصلاۃ جامعہ، روایت کی سند بھی حسن ہے، وہ بھی میں آپ کی خدمت میں دکھا دیتا ہوں. یہ ملاحظہ فرمائیں، مرآۃ العقول یہاں پہ اسی روایت کو بیان کرنے کے بعد نہیں کہتے ہیں الحدیث الرابع حسن، اور یہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے جی میں نے تو صحیح کہا تھا حسن. حسن کا صحیح فی الاحتجاج، ایسا نہیں ہے کہ حسن کو آپ سائڈ پہ لگا دیں، حسن روایت جو ہے احتجاج کے قابل نہ ہو. یہ فقط میں نمونے پیش کر رہا ہوں، ورنہ ہمارے ہاں متواتر روایات موجود ہیں امیر المومنین کی امامت پر. چونکہ آپ کا سوال حدیث غدیر کے حوالے سے تھا، غدیر خم کے حوالے سے، تو میں نے فقط اسی کا انتخاب کیا ہے. اچھا، اس کے بعد آگے چلتے ہیں. یہ ملاحظہ فرمائیں، آپ کا مزید دکھ درد دور کرتے ہیں. امالی شیخ طوسی، ہم اس میں جاتے ہیں. یہ ملاحظہ فرمائیں، شیخ الطائفہ جناب طوسی علیہ رحمہ کی یہاں پر کیا بیان فرماتے ہیں. المجلس الثامن، 8ویں جلد ہے. فرماتے ہیں کہ وَإِنَّ بِوِلَایَتِي، کہ جو میری ولایت ہے، اللہ تعالیٰ نے میری ولایت کے ساتھ امت کے لیے دین کو مکمل کیا اور نعمتوں کو ان کے لیے تمام کیا اور ان کے اسلام سے راضی ہو گیا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر امیر المؤمنین وہ جو آئے تبلیغ ہے اس سے استشہاد فرما رہے ہیں کہ میری ولایت کے ساتھ دین مکمل ہوا ہے. وہ دین جو مکمل ہوا کس کی ولایت کے ساتھ ہوا ہے؟ وہ امیر المؤمنین کی ولایت کے ساتھ ہوا ہے. آپ دکھائیں جناب کہ غدیر خم سے مراد ولایت اور امامت ہو. مزید دکھاتے ہیں آپ کو. یہ ملاحظہ فرمائیں، کمال الدین و تمام النعمہ شیخ صدوق علیہ رحمہ کی، شیخ کلینی سے دکھایا، ہمارے کتب اربعہ کے جو مؤلفین ہیں انہی سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں. و تمام النعمہ شیخ صدوق علیہ رحمہ کی کتاب، اور اس کی تحقیق کی ہے شیخ احمد محفوظی صاحب نے. اس میں جب ہم جاتے ہیں، پہلے میں روایت کی سند دکھا دیتا ہوں. صفحہ نمبر اگر آپ دیکھنا چاہیں 66، سندہ صحیح، رجالہ ثقات، اس کی سند صحیح ہے. اب آ جائیں کہ امیر المومنین نے استشہاد کیا ہے یا نہیں کیا. روایت چند صفحوں کی ہے، لیکن میں فقط آپ کے لیے وہ جو ٹکڑا جو حدیث غدیر کے حوالے سے وہ بیان کرتا ہوں. کہتے ہیں کہ فَنَصَبَنِي لِلنَّاسِ بِغَدِيرِ خُمٍّ، مجھے نصب کیا، میری امامت کا اعلان کیا لوگوں کے لیے رسول اللہ نے غدیر خم کے موقع پر. اس کے بعد ایک خطبہ ارشاد فرمایا، اور کیا فرمایا؟ اَتَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ مَوْلَايَ وَأَنَا مَوْلَى الْمُؤْمِنِينَ وَأَنَا أَوْلَىٰ بِهِم مِّنْ أَنفُسِهِمْ، کہ تم لوگ یہ جانتے ہو کہ اللہ میرا مولا ہے اور میں مومنین کا مولا ہوں، اور میں مومنین کی جانوں پر ان سے زیادہ اولویت رکھتا ہوں. قالوا بلا، صاحب نے کہا بلا یا رسول اللہ، کیوں نہیں؟ جب یہ اقرار لے لیا، قال قم یا علی، فقمت، میں کھڑا ہوا. فقال من کنت مولا فعلی مولا، اللہم وال من والا وعاد من عادا. ٹھیک ہے، آگے سلمان فارسی پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ یہ ولایت سے کیا مراد ہے؟ فرمایا کہ اس ولایت سے مراد جیسے میری ولایت ہے، من کنت اولا بہی من نفسہ فعلی اولا بہی من نفسہ. کوئی جاہل آ جائے گا اور کہے گا دوست مانا مراد ہے، تو وہاں پر صحابہ نے خود پوچھا کہ یہاں پر مراد کیا ہے؟ تو فرمایا کہ یہاں پر مراد اولویت ہے، جیسے میں تمہاری جانوں پر تم سے زیادہ اولویت رکھتا ہوں، علی بھی تمہاری جانوں پر تم سے زیادہ اولویت رکھتا ہے. تو یہ شیعوں کے ہاں سے، اور سند بھی میں آپ کو دکھا چکا ہوں کہ اس روایت کی سند بھی کیا ہے، کاملاً صحیح ہے. تو یہ مرزا صاحب کا ایک بچگانہ سا چیلنج تھا، کوئی مردوں والا چیلنج دے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ واقعاً آپ پڑھے لکھے ہیں. یہ بچوں والے چیلنج جو ہیں وہ گلی محلوں میں چلتے تھے،
اب علمی زمانے میں اس کا دور نہیں رہا۔ تو اسی میں ہم اختتام کرتے ہیں، انشاءاللہ آگے مزید آپ کی خدمت بیان کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔